बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ तमाम लोग खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। और ये जो वीडियो है ये आपने दो काम करने हैं। एक तो आपने देखनी है मुकम्मल, ध्यान से समझना है, और उसके बाद आपने इसको सेव करके अपने पास रखना है, क्योंकि ये जो एक्टिविटी है ये बहुत ही नाजुक एक्टिविटी होगी और ये आपके सामने जो है आपको होती भी नज़र आएगी। अल्लाह ना करे कि ऐसा हो, लेकिन बहरहाल जो प्रोग्राम है वो यही है, क्योंकि मैनिफेस्टो यही है, प्रोग्राम यही है, सारा कुछ यही है। हालात क्या हैं? हालात ये हैं कि जो धमकियों का सिलसिला है, जो तमाम चीज़ों का सिलसिला वो जारी है। हमें मिसाल दी गई, ख़ासतौर पर मेरे पास तो मैसेज ये आ गया कि हम ब्लूमबर्ग को अगर बंद कर सकते हैं, अल जज़ीरा को बंद कर सकते हैं, CNN BBC को बंद कर सकते हैं। 1 घंटे के लिए कल वो बंद रहे। GMT के मुताबिक हमारे जो लोकल टाइम था UK का 10 बजे से लेकर सुबह 11 बजे तक वो बंद रहा। तो हम चूँकि हम उसमें जाते ज़रूर हैं, तो हमारा काम यही है कि 40-50 अखबारों पे से हम राउंड लगाएं, तो वहाँ पर हमें वो बंद नज़र आए। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं, उन्होंने कहा कि आप कोई चीज़ नहीं हैं, आपको भी हम लोग उड़ा सकते हैं। तो उसके लिए ये करना होगा कि आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, ताकि मैं आपको इन्फॉर्म कर सकूं कि हमारा जो बैकअप चैनल है वो किसका नाम क्या है, और उसको सब्सक्राइब कर रखिएगा उसको भी, ताकि हमारा राब्ता जो है वो टूटे नहीं। कश्मीर का जो मामला है, असल कश्मीर जो है वो उसके बारे में आपको इल्म होगा कि जिस कश्मीर को हम आज 3 हिस्सों में चले जा रहा है, यानी कि एक चाइना के पास है, पाकिस्तान के पास है और भारत के पास है। तो जो सबसे कमज़ोर पोजीशन पे इस टाइम आ चुका है भारत, दुनिया भर में वो जानता है कि मैंने आपको कल वीडियो दी, बहुत सारे पाकिस्तानियों को समझ में नहीं आई, लेकिन उनको समझ में आ गई है, और वो कह रहे हैं कि जी बिल्कुल ये बात फैक्ट है कि एक इंटरनेशनल फोर्स की बात हो रही है, प्रेशर की बात हो रही है, चीन के प्रेशर की बात हो रही है, रशिया के उस प्रोग्राम की बात हो रही है जो मैं आने वाली वीडियो में दूंगा आपको। लेकिन अब जो भारत है वो अपने नुकसान को कम से कम करना चाहता है। जाएगा तो सही, उसको पता लग गया अब कि कश्मीर नहीं बचता और उसे चला जाएगा, लेकिन अब उसको वो पिज़्ज़ा की तरह काट रहा है, पिज़्ज़ा वाला हाल कर रहा है उसका। क्या किया उसने? आप जानते हैं 35A को और 370 को। उसने पहले क्या किया? उसने लद्दाख को अलग कर दिया। अब वो, ये हमारे लिए तो वो कश्मीर है, मगर उनके लिए वो लद्दाख बन चुका है, वो बिल्कुल अलग मानते हैं उसको। अब वो करने जा रहे हैं इसका जम्मू का फैसला, और जम्मू के बाद जो कश्मीर रह जाएगा, जो उनको वो कश्मीर नाम दे रहे हैं कश्मीर को, उसके 2 हिस्से करना चाहते हैं। ये तमाम खबर जो है बड़ी अजीब सी है, मगर आपको मैं देने जा रहा हूं, ये आप डाउन की पहले खबर देख लें, जहां पर लिखा हुआ है पाकिस्तान चैलेंजेस इंडियाज प्लान टू बिफ्रुकेट ऑक्यूपाइड कश्मीर। ये जो मकबूजा कश्मीर है उसकी जो बर्फिकेशन हो रही है उसको वो नहीं मानता। एक हैवी मूवमेंट जो है आपको देख रहे हैं, जो रूमर्स हैं, यानी कि वहां पर मैं ये नहीं कह रहा कंफर्म है, लेकिन जो वहां पर भारी तादाद में फौज आई है, नहीं आई है, वो भारत से और ऐड हो गई है, नहीं ऐड हो गई है, क्या ये फौज बाहर निकल गई थी, वापस भारत से वापस आ रही है, इसके बारे में हमें बेकार बातें करना नहीं है। वो फौज 10 लाख है तो 12 लाख हो जाएगी, क्या कर लेंगे? 10 लाख ने क्या कर लिया? कुछ नहीं कर सकते। एक वक्ती मामला हो रहा है, यानी कि पाकिस्तान जो है वो कश्मीर की तकसीम को पहले ही नहीं मानता। उसके आपने 2 टुकड़े किए, हमने नहीं माने, उसके आपने 4 कर दिए, हम नहीं मानेंगे, 6 कर देंगे तो नहीं मानेंगे, क्योंकि वो मुल्क है, वो एक अलग जगह है, उसको आप इस तरह नहीं कर सकते। इस वक्त सूरत हाल ये है कि भारत के ऊपर शदीद तरीन प्रेशर है, और वो उस प्रेशर को रिलीज करना चाहता है। वो चाहता है कि एक वक्त ऐसा आ जाए कि वो खुद ही कह दे कि जी ये रहा कश्मीर और आप ये ले लीजिए, कोई मसला नहीं है। लेकिन उससे पहले क्या करने जा रहा है, ये तमाम खबरें मैं आपको दिखा रहा हूं। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल ये आप देख रहे हैं, ये तुर्किश बेस है, अराइवल ऑफ मोर सोल्जर इन कश्मीर, ट्रिगर रूमर्स, बिल्कुल फेयर्स। देखें, अब भारत ने कश्मीर तो देना है, अब उनका माइंड भी बन चुका है, क्योंकि वो जो प्रेशर है उसको रिलीज तो करना है। उनको पता है कि जैसे हम कश्मीर छोड़ेंगे तो हम पे वो जो भारत का प्रेशर है जो वहां से आ रहा है, वो जो चाइना का प्रेशर है वो जो आ रहा है वहां से, वो खत्म हो जाएगा, पाकिस्तान हमारी जान छोड़ेगा, तमाम चीजें होंगी। लेकिन जिस तरीके से वो कर रहे हैं वो एक बड़ी जंग हो सकती है उसके ऊपर तो, और वो ये हो रहा है कि वो बिल्कुल अब जम्मू को सबसे पहले उन्होंने, जो मैनिफेस्टो बता रहा हूं मैं आपको, उन्होंने सबसे पहले जम्मू को अब अलग करना है। पहले लद्दाख को अलग किया, उसके बाद अब जम्मू को अलग करेंगे, और उसके बाद जो कश्मीर रह जाएगा उसके 2 टुकड़े करेंगे, और जो एक टुकड़ा है वो रह जाएगा मुसलमान कश्मीर के पास, और एक टुकड़ा जो है वो आप ये खबर देख रहे हैं टाइम ऑफ इंडिया की, जहां लिखा हुआ है माइग्रेंट कश्मीरी पंडित आउटफिट डिमांड सेपरेट यूटी फॉर रिहेबिलिटेशन इन वैली। लेकिन कश्मीर के अंदर ये कहते हैं कि हमें दोबारा से बसाया जाए। अब दोबारा कैसे बसाया जाए, ये लोग डरते हैं, इनको खौफ है, मुसलमान जहां जो कश्मीरी आबादी है वहां से ये लोग भागे हुए हैं। ये कहते हैं कि हमें बाउंड्री कर दी जाए, यानी कश्मीर जो रह जाएगा जम्मू के बाद, ला के बाद, उसको आप आधा कर दें, और जो मुसलमान आबादी है जो 99% है उसको आप एक हिस्से में महसूर कर दें,
اور پورا آدھا حصہ یعنی کہ یہ کتنے ہوں گے تقریباً یہ 100 ہوں گے, ہمیں اس برابر یعنی کہ وہاں پر ایک آبادی اور یہاں پر ایک آبادی کر دی جائے. تو یہ بالکل کون سا ماڈل بن رہا ہے, آپ اسے ماڈل پوچھ سکتے ہیں. تو یہ ماڈل ہے غزہ کا ماڈل, یعنی کہ وہ جو شیخ جرہ کا ماڈل ہے, غزہ کا ماڈل ہے. مسلمانوں کو سائڈ پہ کر دیا جائے, دیوار سے لگا دیا جائے, اور اس کے بعد کیا پریشر کریٹ کیا جائے ان کا, آپ آرام سے یعنی کہ دیکھیں نا ابھی تو کیا ہوتا ہے کہ ابھی جب آپ انٹرنیٹ بند کرتے ہیں تو جموں کا بند بھی ہوتا ہے, لداخ کا بھی بند ہو جاتا ہے, اور کشمیر کا بند ہو جاتا ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ جب آپ اس کو سیپریٹ کر دو گے اور سیپریٹ کے بعد مزید سیپریٹ کر دو گے تو جہاں مسلمان کی آبادی ہوگی, ایکچوئل کشمیری, اصل کشمیری, جس طرح اصل فلسطینی غزہ کے اندر پھنس گئے اور اسرائیلی وہاں پر چھا گئے, اس طریقے سے پنڈت ریلیکس ہو جائیں گے, جموں ریلیکس ہو جائے گا, لداخ ریلیکس ہو جائے گا, اور جہاں مسلمان ہیں وہاں پانی بند کر دو, بجلی بند کر دو, انٹرنیٹ بند کر دو, اور اتنا ان کو پھنسا دو, دبا دو کہ وہ, اور اگر ایک ٹائم آتا ہے اگر آپ اس حصے کو یعنی کہ آپ سمجھ لیجئے کہ کشمیر کے 80% حصے کو آپ الگ کر دیں, 20% کو الگ کر دیں, غزہ کی شکل کا بنا دیں اس کو, اور اس کو آپ بولیں ٹھیک ہے لے لو, یعنی کہ اس کو اس حالت میں لے آئیں کہ اگر پاکستان, یعنی کہ ان کی خواہش یہ ہے کہ جب پاکستان اس کو قبول کر رہا ہو, لے رہا ہو, تو وہ کہیں نہ کہیں اس کو پروفٹ نہ دے دے, فائدہ نہ دے دے, نقصان دے دے, اور اس کے اندر جتنی بھی قیمتی ترین جگہیں ہیں جہاں پر جیسے نہریں بہہ رہی ہیں یا پانی کا سلسلہ ہے, جو کچھ بھی ہے, اس سے کاٹ کے بند کر کے ایک بالکل بنجر میدان سائڈ ہے وہ بنا کر کے ان کو غزہ بنا کر کے ان کو الگ کر دیا جائے. پاکستان اس ٹائم کیا کر رہا ہے؟ پاکستان یہ کر رہا ہے کہ اس ٹائم پاکستان اس امید میں ہے, یہ میں آپ کو پیغام دے رہا ہوں کہ پاکستان کہہ رہا ہے کہ یہ امید ہے ہم کو کہ بھارت جو ہے وہ ہمیں, سب سے پہلے پاکستان نے کہا کہ آپ ہمیں 370 اور 35A والا جو معاملہ ہے اس کو واپس لے کے جائیے, 5 اگست کو ختم کریں تاکہ ہم اپنے تعلقات بحال کریں, کاروبار بحال کریں اور بات چیت بحال کریں. لیکن بھارت اس طرف نہیں جا رہا, اس کا 35A کے بارے میں یا 370 کے بارے میں کوئی خیال نہیں ہے. وہ پاکستان کو نہیں فالو کر رہا, وہ دنیا کو فالو نہیں کر رہا, وہ امن کو فالو نہیں کر رہا, وہ فالو کر رہا ہے اسرائیل ماڈل کو, اور اسرائیل ماڈل کے اندر واپسی نہیں ہوتی ہے. یہ لوگ آگے بڑھیں گے اور اس کے بعد جو ہے یہ لوگ آخری میں آ کے وہی چھوڑیں گے زمین جو کو میں بتا رہا ہوں. یہ اس لیے میں نے آپ سے کہا کہ اس کو سیو کر کے رکھ لیں تاکہ آپ کے لیے ریفرنس رہے کہ اصل میں کیا ہونے والا ہے. اور جو آپ امن سوچ رہے ہیں, جو ہم لوگ پاکستان کے دماغ میں امن آ رہا ہے کہ بات چیت شروع ہو جائے گی, کاروبار شروع ہو جائے گا, اگر ہمیں ٹائم فریم مل جائے کم از کم. اب پاکستان ٹائم فریم پہ آ گیا, آپ ہمیں ٹائم فریم میں کب ختم کریں گے؟ ٹائم فریم آپ کو میں دے رہا ہوں, اور وہ ٹائم فریم یہ ہے کہ یہ ختم ہونے کے بجائے اب یہ اور بڑھے گا, اور آپ کے سامنے مزید اس کی, یعنی کہ آپ کو سمجھ لیجئے اب مزید آپ کو یونین ٹیریٹری نظر آئیں گی, اور جموں آپ کو اسٹیٹ بنتا ہوا نظر آئے گا. کیونکہ میری کئی بھارتی صحافیوں سے بات ہوئی ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ سر آپ کا جو نقشہ ہے جو آپ دکھاتے ہیں وہ پورا نقشہ جو پاکستان دکھاتا ہے, آپ دیکھ بھی رہے ہوں گے, اس کے اندر جو آپ دکھا رہے ہیں یہ سائٹ جہاں پر میں آپ کو انڈیکیٹ کر رہا ہوں یہ لداخ ہو گیا, ٹھیک ہے نا, اس کو اب ہے تو کشمیر نا, اس کو آپ نام بدلتے رہیے. اور جو یہ والا حساب دکھا رہے ہیں یہ جموں ہو گیا, تو ان کو تو آپ کریں, ان کے منیمائز کر رہے ہیں, وہ لوگ کشمیر کو منیمائز کر رہے ہیں, کھا رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. اب وہ ہضم نہیں ہوگا وہ ایک الگ بات ہے, جنگ ہو جائے گی وہ ایک الگ بات ہے. چائنا اور پاکستان اپنی آخری لمٹ کو وہ ٹچ کرا کے دے دیں گے وہ ایک الگ بات ہے. پاکستان سے وہ کام کروانا چاہتے ہیں, یعنی کہ پیس نہیں چھوڑیں گے وہ الگ بات ہے. لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ جی جو خواب آپ دیکھ رہے ہیں, جو چیز آپ سوچ رہے ہیں, ایسا ہونے والا نہیں ہے. کیونکہ یہ بی جے پی کا مینیفیسٹو ہے جو شروع سے, جب سے بی جے پی بنی ہے, وہ یہ کب سے, یعنی کہ 370 وہ 50 سال سے بول رہے ہیں ہم ختم کر دیں گے. کیونکہ آپ لوگ اس کے اوپر اپنے کمنٹ دیں گے, مگر میں آپ کو ایک مثال اپنی دے دیتا ہوں کہ ایسا تو ممکن نہیں ہو سکتا ہے کہ لداخ ہو یا جموں ہو یا پنڈت ہو یا جو کچھ بھی ہو, ان کے اندر آپ بندر بانٹ کر دیں اور آپ ایک 80 گز کے مکان کے اوپر کشمیر لکھ دیں, بولیں کہ جی یہ رہا کشمیر آپ کا, لے جائیے اس کو. تو ایسا تو نہیں ہو سکتا ہے, یہ تو خواہش ہے آپ کی, اور کبھی بھی خواہش کے اوپر کام نہیں ہوتے. جب فیصلہ ہوگا, جب بات چیت ہوگی, تو جو نقشے پہلے سے رکھے ہوئے ہیں UN کے اندر وہی نقشے کھلیں گے. اب اس کے آپ کچھ بھی نام رکھ دیں, آپ اس کو دلی بول دیں, آپ اس کو کچھ بھی بول دیں, آپ اس کو ممبئی بول دیں, لیکن جو نقشے ہیں آپ اس کو لداخ بولیں, آپ اس کو کچھ ہی بولیں, لیکن کشمیر رہے گا اور فیصلہ کشمیر کے اوپر ہونا ہے. یہ میرے حساب سے ایسا ہونا چاہیے. لیکن آپ اس ویڈیو سے اتفاق کرتے ہیں کہ نہیں کرتے, آپ انفارم کر سکتے ہیں. اور آپ کی رائے کیا ہے اس کے اندر, آپ کیا کہنا چاہتے ہیں حکومت کو, کیونکہ حکومتی لوگ بھی دیکھتے ہیں, آپ اس کا بھی اظہار کر سکتے ہیں. میں نے کوشش کی, جو میں نے آپ کو بتایا یہ میٹھی باتیں نہیں تھیں, کڑی باتیں تھیں. معذرت چاہتا ہوں جس کی دل آزاری ہوئی ہوگی, لیکن بہرحال جو فیکٹ ہے وہ یہی ہے. اگلی ویڈیو ملتے ہیں, چینل کو سبسکرائب کیجیے. اللہ حافظ.